बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अहले तौरेत को अच्छी तरह मालूम था कि हमारे पास जो याह्या बिन ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम का सफ़ेद रेशमी जुब्बा है, जब अब्दुल्ला अब्दुल मुत्तलिब के घर में पैदा होंगे तब उस सफ़ेद जुब्बे से खून निकलेगा। और जब एक मुद्दत के बाद उससे खून निकला तब उन सबको मालूम हुआ कि अब्दुल्ला अब्दुल मुत्तलिब के घर में यानी मक्का में पैदा हुए और उनकी पुष्ट से हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी आखिरुज़्ज़मां पैदा होंगे और वो हमारे दीन को मनसूख कर देंगे। इसीलिए चंद यहूदी मुत्तफ़िक होकर अब्दुल्ला को मार डालने के लिए मक्का में आकर एक मुद्दत तक रहे। उन्होंने कई बार कातलाना हमले किए मगर अब्दुल्ला का कुछ भी न कर सके, और जब वो अपने मकासद में नाकाम हो गए तो वहाँ से शाम में जा बसे। हज़रत अब्दुल्ला जब बड़े हुए तो कभी कभी निकलकर मैदान की तरफ सैर को चले जाते थे। वहाँ जाकर वो देखते थे कि अपनी पुष्ट से एक नूर चमकता हुआ दो पारा होकर एक मशरिक़ को जाता है और एक मग़रिब को जाता है, फिर कुछ लम्हे के बाद पुष्ट में आ रहा है। तब अब्दुल्ला ने अपने बाप से जाकर ये हाल बयान किया तो अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, बेटा, कुछ अरसा पहले मैंने एक ख्वाब देखा था कि सिलसिला नूरी मेरी पुष्ट से निकलकर चार हिस्से होकर चार तरफ गया। एक हिस्सा आसमान की तरफ और एक हिस्सा ज़मीन की तरफ और एक मग़रिब को और एक मशरिक़ को, और फिर कुछ देर बाद एक बहुत बड़ा सब्ज़ दरख्त बन गया और एक शख्स को देखा कि निहायत पकीज़ा उस दरख्त के पास खड़े हुए हैं। तो मैंने उनसे पूछा, तुम कौन हो? वो बोले, मैं पैगंबर खुदा नबी आखिरुज़्ज़मां हूँ। ये सुनकर मैं ख्वाब से बेदार हुआ और सुबह जाकर काहिनों से इसकी ताबीर पूछी। उन्होंने मुझसे ये बयान किया कि तुम्हारी पुष्ट से नबी आखिरुज़्ज़मां पैदा होंगे और जितने नबी और बनी आदम हैं सब उन पर ईमान लाएंगे। बेटा, इस नूर ने मेरी तरफ से तुम्हारी पुष्ट में नकल किया होगा। तुम खुश रहो, अल्लाह तुमको खुश रखे। जब ये बात लोगों को मालूम हुई तो यहूदियों के दिल में हसद पैदा हुआ। चंद यहूदियों ने मुत्तफ़िक होकर कसम खाई कि जब तक हम अब्दुल्ला को ना मार डालेंगे तब तक और कुछ काम नहीं करेंगे। ये कहकर वो मक्का में आकर मुद्दतों रहे। उन्होंने एक दिन अब्दुल्ला को अकेले मैदान में तन्हा जाते देखा तो सब दुश्मन फुर्सत पाकर अब्दुल्ला को मारने के लिए नंगी तलवारें लेकर मैदान की तरफ चले। अचानक वहाब इब्ने अब्दुल मन्नाफ, जो पैगंबर खुदा के नाना माने जाते थे, उन्होंने दूर से देखा कि अब्दुल्ला को सब यहूदी मारने के लिए आ रहे हैं। जब वो थोड़ा नज़दीक आए तो एक अजीबो गरीब मंज़र को देखा। आसमान से एक इंसानों की तरह की फ़ौज उतरी जिसके हाथों में नंगी तलवारें थीं। इस आसमानी फ़ौज ने यहूदियों को एक लम्हे भर में मार डाला जो अब्दुल्ला को मारने के लिए आए थे। जब वहाब इब्ने अब्दुल मन्नाफ ने ये हाल देखा तो अपने घर जाकर अपनी बीवी से कहा कि तुम अब जाकर अब्दुल मुत्तलिब से कहो कि मेरी बेटी आमना से अपने बेटे अब्दुल्ला की शादी कर दो। तब उसी वक्त उनकी बीवी ने अब्दुल मुत्तलिब से जाकर ये बात कही कि मेरी बेटी आमना का ब्याह अपने बेटे अब्दुल्ला से कर दो। ये सुनकर अब्दुल मुत्तलिब ने ये बात मंजूर कर ली और अब्दुल्ला का निकाह आमना के साथ कर दिया। कुरैश की औरतें जो अब्दुल्ला से निकाह की तमन्ना रखती थीं, वो सब अब्दुल्ला के निकाह की खबर सुनकर मारे गम के बीमार हो गईं। एक रिवायत में है कि इस गम में तकरीबन 40 औरतें मर गईं, और जो ज़ेबो ज़ीनत और परहेज़गारी आमना को थी वो कुरैश की किसी औरत में ना थी। वो नूर जो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अब्दुल्ला की पेशानी में चमकता था, फिर वो नूर 12वीं तारीख़ जमादुल आखिर की शब जुम्मा में हज़रत अब्दुल्ला से हज़रत आमना के रहम में आया। इसी शब फ़रिश्तों को हुक्म हुआ, दरवाज़े बहिश्त के खोल दे, और इसी शब तमाम बुत रोए ज़मीन के सरनगू हुए और तख्त इबलीस का उलट गया, यानी बिल्कुल पामाल हो गया, और सबका सरदार शैतान लईन मशरिक़ से मग़रिब को जाकर दामने कोह में चिल्ला चिल्ला कर रोने लगा। उसकी आवाज़ सुनकर तमाम शयातीन वहाँ जमा हो गए।
اور آپس میں کہنے لگے کہ اے سردار ہمارے، تم کس لیے روتے ہو؟ آخر کیا مصیبت آن پڑی ہے؟ اور وہ ملعون بولا کہ اس سے زیادہ اور کیا مصیبت ہوگی کہ اب تک محمد آخر الزماں کا زمانہ نہیں تھا اور اب ان کا ظہور بالکل قریب ہونے والا ہے، اور جب وہ پیدا ہوں گے تو سارے جہان کی مخلوق ان کے تابع ہوگی، اور پھر ان کا دین قیامت تک جاری رہے گا، اور ہمارے ماننے والے خداؤں کو یعنی لات و عزا کو باطل کرے گا۔ تمام مخلوق مشرق سے مغرب تک مسلمان ہوگی، اور انہی کے واسطے خدا تعالیٰ نے ہم کو بہشت سے نکال دیا اور مردود کر دیا۔ اب اگر میں سر پتھر پر یا پتھر سر پر ماروں گا تو بھی کچھ نہ ہوگا۔ یہ سن کر شیطانوں کی جماعت نے کہا، تم خاطر جمع رکھو، ہم جس طرح بھی ہو سکے گا بنی آدم کو گمراہ کریں گے اور اپنے لات و عزا کی عبادت ان سے کروائیں گے۔ ہم اپنی پوری طاقت خرچ کریں گے لیکن ہرگز خدا کی راہ پر چلنے نہیں دیں گے۔ یہ سن کر اس سردار شیطان لعین نے کہا، اچھا مجھے بتاؤ کہ تم کس طرح ان کو خدا کی راہ سے بہکاؤ گے؟ اور وہ لوگ تو نیک راہ اختیار کریں گے، منکرات سے باز رہیں گے، خیرات و زکوٰۃ صدقہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں دیں گے، حرام کاری نہیں کریں گے۔ تب ان شیطان جنوں نے کہا کہ کچھ پرواہ نہیں، ہم ان کے عالموں کو کسی کام میں مغالطہ دیں گے تاکہ وہ اس میں فریفتہ ہو جائیں، اور جاہلوں کو دولت اور گمراہی میں رکھیں گے، اور صاحب بدعت اور ریاکاری کی خواہش دلائیں گے۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خواب میں دیکھا کہ ایک شخص آسمان سے نازل ہو کر کہتا ہے، اے آمنہ، تیرے پیٹ میں جو ہے وہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، جب وہ پیدا ہوں گے نام ان کا محمد رکھنا۔ پس یہ خواب آمنہ نے اپنے سسر عبد المطلب سے جا کر کہا۔ انہوں نے یہ بات سن کر اس بات کی تعبیر بیان کی اور پھر کہا، کسی سے یہ راز مت کہنا کیونکہ یہ خواب بالکل سچا ہے اور فی الحقیقت ایسا ہی لڑکا تمہارے گھر پیدا ہوگا۔ سبحان اللہ۔ روایت میں آیا ہے کہ اس زمانے میں مکہ کے ملک میں قحط تھا اور لوگ بھوک کے مارے عاجز تھے، کھانا نہ ملنے کی وجہ سے بھوکے مر جاتے تھے۔ جب آمنہ حاملہ ہوئیں تب خدا کی زمین سیراب ہوئی، تمام درخت تر و تازہ ہو گئے اور ہر درخت اپنے پھل لایا اور لوگ اچھی طرح سے میوے کھانے لگے۔ سبحان اللہ۔ میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام، ان پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام۔ ناظرین، مزید اس طرح کی ویڈیوز کو جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کومنٹ باکس میں ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ شکریہ۔